अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं इस्लामाबाद से। मैं हूं तंजीला मजहर। प्रोग्राम में आपको वेलकम कहेंगे नाजरीन। चीनी सदर दौरे के बाद वापस अपने वतन रवाना हो गए। अरबों डॉलर की इमदाद और ताउन के मुआहदों पर दस्तखत हो गए। क्या ये दस्तखत करना इंश्योर करता है कि पाकिस्तानी हुकूमत, अरबाब अख्तियार और वो तमाम इदारे जो जिम्मेदार हैं इन मनसूबों की तकमील के, वो शफाफियत के साथ, नेक नियति के साथ इन मंसूबों को मुकम्मल करेंगे? कल भी यही सवाल ज़ाहिर है हमने अपने पैनलिस्ट के सामने रखा था, आज भी हम इसी पे बात इस वजह से करेंगे कि जब बाहर की इमदाद की तरफ देखा जा रहा होता है तो लगता है कि इतनी इमदाद आ रही है कि पाकिस्तान के हालात सुधर सकते हैं। हम अपने मसाइल के हल के लिए, अपनी मईशत की बेहतरी के लिए जो टारगेट सेट करते हैं और कहते हैं कि अगर इतने फंड्स हों, इतनी इन्वेस्टमेंट आए तो पाकिस्तान बेहतरी की तरफ जा सकता है। अगर उतनी इन्वेस्टमेंट आ गई है तो उसको कैसे ट्रांसलेट किया जाएगा खुशहाली में और पाकिस्तान की तरक्की में? पहला तो ये मामला होगा। जो दूसरा मामला है वो आज बड़े अच्छे विजुअल्स थे, सारी पार्लियामेंट मौजूद थी, काबीना के अरकान मौजूद थे, सीनियर वज़रा मौजूद थे, वहाँ पे जो हमारी अफवाज हैं उनके सरबराहान मौजूद थे, बहुत सारे सुफरा थे, खातून अव्वल मौजूद थी। ये जो सियासी इकट्ठ है ये एक ज़ाहिर है बहुत ज़बरदस्त किस्म के दोस्त हैं चाइनीज़ हमारे, और जो चीनी सदर आए थे बहुत मुअज़्ज़ज़, बहुत मोहतरम। उनके लिए तो हम कर सकते हैं, अपने मसाइल के हल के लिए हम क्यों नहीं कर सकते? जब वो मनाजर में देख रही थी तो मेरे जहन में ये आ रहा था कि काश ऐसे ही पाबंदी के साथ ये काबीना के अरकान इस पार्लियामेंट में आए, और वो जो खुर्शीद शाह साहब बार बार कहते हैं कि वज़ीर आज़म काबीना के अरकान को पाबंद करें कि वो पार्लियामेंट में आया करें, ये पार्लियामेंट को सीरियस नहीं लेते, और वक्फा सवालात में जिनके सवालात होते हैं वो वज़रा मौजूद ही नहीं होते, हाज़िरी सबसे कम होती है। कुछ उसकी बात करेंगे कि ये सियासी इकट्ठ अपने मसाइल के लिए हम क्यों नहीं कर पाते। और जो आज की एक और अहम खबर है वो फौजी अदालतों के हवाले से है। फौजी अदालतों पे आप जानते हैं कि जो बार एसोसिएशन है, सुप्रीम कोर्ट बार, वो काफ़ी एक्टिव है। जो वकला बरादरी है वो इस तरमीम के खिलाफ है। वो ये समझते हैं कि ये आइन के और कानून के मुतसादम है और अदलिया के की जो हुकूक है या डोमेन है ये उसके अंदर इंटरफेयर कर रही है ये जो तरमीम है। तो वफाक ने, सुप्रीम कोर्ट ने क्योंकि स्टे दे दिया था बार की उस दरख्वास्त पे जिस पे फौजी अदालतों में दी गई सज़ाओं के खिलाफ एक जो है वो पिटीशन दायर की गई थी, तो आज वफाक ने सुप्रीम कोर्ट से इस्तदा की है कि अभी सुप्रीम कोर्ट का इसमें क्या रोल बनता है वो अभी डिसाइड होना है, लिहाजा काम करने दिया जाए फौजी अदालतों को। और अब अगर हम इसको कानूनी बहस में उलझाएंगे उससे क्या नुकसान होगा, कुछ उसकी तरफ भी हम नज़र दौड़ाएंगे। और आखिरी जो आज की बड़ी खबर है वो ज़ाहिर है NA 246 इंतखाबी मुहिम आज ख़त्म हो रही है। जी आज के बाद मतलब ये जो 2 दिन है बीच के कोई कैंपेन नहीं है, जलसे जुलूस हो गए, किसी ने कहा फलां ने जलसी की, किसी ने कहा फलां ने बहुत बड़ा जलसा किया, वट एवर इट वॉज। अब तो बड़ा मार्का थोड़े से फासले पे रह गया है, तो उसका भी देखेंगे कि ये जो मुहिम है बहुत सारी चीज़ें की गई, आज बहुत सारे फैसले हुए सिक्योरिटी को इंश्योर करने के लिए और पुरअमन इंतखाबात करने के लिए, वो किस हद तक कामयाब होगा। इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में मुझे ज्वाइन कर रही हैं सेनेटर इलेक्ट होकर आई हैं ससी वलीजो साहब, पीपल्स पार्टी की रहनुमा हैं। बहुत शुक्रिया ससी, वेलकम टू इस्लामाबाद, वेलकम टू सेनेट। सेनेटर बनने के बाद आप पहली बार मेरे प्रोग्राम में आई हैं। आई एम वेरी हैप्पी कि आप यहाँ पे आई। अली मोहम्मद खान साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं। जी अली मोहम्मद, आपका भी बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर रहनुमा शेख रुहेल असगर साहब हमें ज्वाइन करें। शेख साहब आपकी भी बहुत मशकूर हूँ कि आप तशरीफ लाए। शेख साहब, सबसे पहले आपसे ही गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगी। एशियन टाइगर कहा चाइनीज सदर ने कि हम देखना चाहते हैं पाकिस्तान को, वो तो देखना चाहते हैं, वो जो चाहते हैं उसके लिए उन्होंने अपनी तरफ से बहुत सारी मदद भी कर दी। क्या हम भी चाहते हैं कि हम एशियन टाइगर बन जाएं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहीं, इसमें कोई शक नहीं है, हम चाहते हैं, सारे चाहते हैं, सब नहीं इसकी काविशें सबकी। और मेरे नहीं ख्याल कि कोई ऐसा मुझे कोई ऐसा रहनुमा नज़र आता है जो पाकिस्तान की तरक्की के ख़िलाफ़ होगा, और ऐसा होना भी नहीं चाहिए। मैं तो बल्कि यूँ कहूँगा कि इस टॉपिक को आपको थोड़ा कम डिस्कस करना चाहिए, और अगर करना है, हम रहनुमाओं को नहीं कर रहे ना, हम गवर्नेंस को कर रहे हैं, हम इदारों को कर रहे हैं जिन्होंने ये मंसूबे बनाने हैं, जो नंदीपुर कर देते हैं और फिर पता चलता है कि डूब गया पैसा। ज़हन में रखें, आप लोग कई दफ़ा आपको कुछ हक़ाइक़ का इल्म नहीं होता और आप बोल जाते हैं। इसकी जितनी प्रोजेक्ट्स हैं इनकी सारी सुपरविजन जो है वो सारी चाइनीज़ करेंगे। एक ज़हन में ये बात है, ठीक है, एक बात तो, और ये उनकी बड़ी अच्छाई है कि ये पाकिस्तान के लिए एक बहुत अच्छा संग मील साबित होगा। इक़्तिसादी तौर पे एनर्जी आपकी जो वो सुपरविजन क्यों करेंगे? क्योंकि हम नहीं कर सकते।
نہیں ایسا نہیں ہے کہ آپ یہ سمجھنے کی کوشش کریں کہ ہم بالکل کر سکتے ہیں اور کر رہے ہیں, ہم بھی کر رہے ہیں. آپ دیکھیے نیلم گیلم کر رہے ہیں, آپ انہانسمنٹ کر رہے ہیں تربیلا کی, منگلا کی کر رہے ہیں. لیکن جب اگر وہ ایسا کرنا چاہتے ہیں, اگر ٹیکنیکل اپنی کوئی انپٹ دینا چاہتے ہیں تو دیر از نو ہارم ان اٹ, کرنا چاہیے. اگر وہ اتنا کچھ کر رہے ہیں اور کر رہے ہیں, ہم ایکچولی کریں گے آن گراؤنڈ تو آپ کے پاکستانی انجینئرز کریں گے, لیکن سپرویژن ان کی ہوگی. تو اس میں کوئی حرج نہیں. اگر چائنیز مشینری ہے, چائنیز ٹیکنالوجی ہے تو وہ زیادہ بہتر سمجھتے ہیں نا. صحیح. اس میں تھوڑا سا میری پتہ نہیں میرے ساتھ اتفاق کرتے ہیں یا نہیں کرتے. میرا اپنا خیال ہے کہ اس سارے معاملے کو ہمیں تھوڑا سا مثبت انداز میں ڈسکس کرنا چاہیے. میں نے اس میں پہلے بھی یہ عرض کیا کہ آپ جو ڈسکس کرتے ہیں, آپ جو اس کی نیگیٹیوٹی آپ اس میں سے نکالتے ہیں. نہیں, ہم نیگیٹیوٹی نہیں نکال رہے. میں آپ کی بات نہیں کر رہا. ویسے ایک بات کریں, جو میرا سوال تھا اس کا مقصد یہ تھا کہ پاکستان کے اداروں میں, پاکستان کی بیوروکریسی میں اتنی کیپیسٹی ہے کہ اتنی بڑی جو انویسٹمنٹ آ رہی ہے آپ اس کو کنزیوم کریں اس طرح سے کہ ٹرانسلیٹ کر سکے ترقی میں. میں نے آپ کو یہ عرض کیا نا کہ انہوں نے پروجیکٹس آپ کو دیے, آپ نے مینشن کیے پروجیکٹس, انہوں نے آپ کو پروجیکٹس پہ انویسٹمنٹ کر دی. اب اس انویسٹمنٹ کے ساتھ میں نے جیسے آپ کیا نا کہ وہ اپنی ٹیکنالوجی ٹرانسفر بھی کریں گے. ٹھیک ہے. اب جب وہ ٹیکنالوجی ٹرانسفر کریں گے تو آبویسلی جب ان کے ٹیکنیشینس یا انجینئرز جو بھی ہوں گے وہ ہیلپ آؤٹ کریں گے پاکستانی انجینئرز اور ٹیکنیشینس کو. تو میرے خیال میں اس میں کوئی ایسی رکاوٹ مجھے نظر نہیں آتی. ٹھیک ہے, کیونکہ اوور سائٹ انہوں نے کرنا ہے علی محمد, تو ہم سمجھیں کہ چیزیں جو ہیں جو ابھی ٹارگٹ سیٹ کیے جا رہے ہیں ہم سارے اچیو کر لیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہم صلی وسلم علی سیدنا محمد. بہت بہت شکریہ. سب سے پہلے تو میں کانگریچولیٹ کروں گا سسی صاحبہ کو, اینڈ آئی ویلکم ہر ٹو سینٹ اینڈ ایز ویل ایز ٹاک شوز. ٹاک شوز میں تو یہ پہلے کبھی کبھی آتی تھی سن سے, لیکن اب زیادہ آئیں گی. جہاں تک کہ آج جو آپ نے ایشو پہلا اٹھایا ہے, سب سے پہلے تو میں پوری قوم کو کانگریچولیٹ کرتا ہوں کہ آج ہم نے سب نے مہذب بن کے اپنے گیسٹ کا استقبال کیا. یہ غلط بات نہ کریں. ان کو جو ویلکم ملا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ تھمپنگ آف ڈیسک جو تھی وہ سٹاپ نہیں ہو رہی تھی, اور وہ اپنے لیڈرز کو خوش کرنے کے لیے نہیں تھی اس بار, سب دل سے کر رہے تھے, خوشی سے اپنے مہمان کا سواگت کر رہے تھے. ہم کرتے ہیں نا اپنے لیڈران کے لیے, کھڑے ہو جاتے ہیں آگے پیچھے. تو So across the party سب believe کرتے ہیں کہ وہ ہمارے سب سے اچھے دوست ہیں. Very nice day for Parliament. میں جو آج کر رہا تھا نا میں وہ نہیں بتاؤں گا. نہیں بتا دیں آپ, مجھے لگتا ہے کہ کچھ تھا ایسا جو آپ دونوں کے بیچ میں. میں بتا دیتا ہوں, میں خان صاحب کے پیچھے کھڑا تھا اور شیخ صاحب نے کہا یار ادھر آ جاؤ ذرا میری بات سنو, کیا مانگتے ہو خان سے. تو میں نے کہا خان صاحب سے پیار ہے مجھے. اچھا, تو جو بات تھی کہ we felt really good اور you felt like being becoming part of history. ایسا کم ہوتا ہے نا آپ کی زندگی میں کہ آپ الیکٹ ہوتے ہیں, یہ بہت بڑا آنر ہے نیشنل اسمبلی میں آنا یا سینٹ میں آنا, اور پھر آپ کی اسی ٹرم میں چائنیز پریزیڈنٹ یا اس طرح کے جو, تو دیٹ واز ویری گڈ. اور ان کی طرف سے جو تقریر ہوئی, بہت اسٹیٹسمنٹ لائک تقریر ہوئی, اور انہوں نے سارا اس کو کور کیا اور بالکل اعادہ کیا, یاد بھی دلایا کہ ہم ایک دوسرے کھڑے رہے اور آئندہ کا بھی اعادہ کیا. اب یہ جو اکنامک کوریڈور کا جو ایشو ہے, اس کو پہلی بات تو یہ ہے کہ اس میں سے غیر ضروری طور پر کیڑے بھی نہیں نکالنے چاہیے, لیکن اس میں اگر ایسی چند چیزیں جو ہم لوگ کسی کو بھی محسوس ہوتے ہیں کہ یار اتنا بڑا پروجیکٹ آ رہا ہے, کوئی 45 ارب ڈالر سے بڑا کا پروجیکٹ آ رہا ہے, اس سے بھی زیادہ اس پہ آنا ہے, تو اس میں اگر ہم سمجھتے ہیں کیونکہ ہم سب کا ملک ہے, اگر سب ڈیسک بجاتے ہیں تو سب بیٹھ کے طے بھی کر سکتے ہیں اگر کوئی ایشو ہے. بالکل. دیکھیں دو چیزیں ہیں, ایک چیز کو میں اپریشیٹ کروں گا, سسی صاحبہ بیٹھی ہیں, یہ پلیز مائنڈ نہ کریں, لیکن جس طرح میاں صاحب نے آج تقریر کی, انہیں ساری پارٹیز کا وہ وہاں پہ پیش کیا کہ بھئی ہم سب نے جو ہے, لیکن وہ شاہ جی نے جب بات کی تو شاہ جی ہیں بادشاہ ہیں, انہیں ذرا تھوڑا پیپلز پارٹی کی طرف ٹل کے ایز این اپوزیشن لیڈر بات کر رہے تھے نا, جو ماحول تھا وہ پارٹی وائز تھا ہی نہیں. لیکن بہرحال میں سمجھتا ہوں کہ اس میں ٹرانسپیرنسی از اے بگ ایشو. اس میں جو روٹ کی بات نکلی ہے, کل میں نے قومی اسمبلی میں اس پہ کھڑے ہو کے سوال بھی کیا جس کا کوئی تسلی بخش جواب نہیں آ سکا. پھر اس کو جب پارلیمنٹری سیکرٹری تھے, ان کا نام میں بھول گیا ہوں, وزیر نہیں تھے, پارلیمنٹری سیکرٹری نے جواب دیا, وہ مناسب جواب نہیں دے سکے. پھر کیپٹن صفدر صاحب کو دوبارہ کھڑے ہو کے اس کو ایکسپلین کرنا پڑا, لیکن پھر بھی مطمئن نہیں کر سکے. پھر مولانا فضل الرحمان صاحب کو کھڑا ہونا پڑا, وہ بھی ایکسپلین نہیں کر سکے. آپ نے روٹ کا پوچھا تھا نا. روٹ کی بات ہے کہ اس پہ تھوڑی ریزرویشن آ رہی ہے, ROU والا, ڈبل او والا نہیں, وہ شاید ڈبل او سمجھ رہے ہیں. چھوٹے صوبوں کی ریزرویشن آ رہی ہے کہ جو اوریجنل روٹ ہے. اچھا, اس پہ آئیں گے کیونکہ مجھے پتا ہے کہ جیسے ہم نے پاک چائنا اقتصادی تعاون کی بات کرنی ہے تو سارا فوکس اس پہ چلا جائے گا. سسی, آپ کو آج کا یہ دن اور جو وعدے وعید ہوئے اور جو پاکستان نے کہا کہ ہم بالکل حاضر ہیں اور
یہ ہمارے لیے بڑا اچھا ہے، یہ بڑا اچھا عوام تک پاکستان میں خوشحالی آ جائے گی؟ آپ کو لگتا ہے بہت بڑی انویسٹمنٹ ہے پاکستان کی ساری جو اس وقت سرمایہ کاری ہو رہی ہے اس سے زیادہ بڑی اماؤنٹ کی انویسٹمنٹ؟ بالکل، یہ بہت بڑی انویسٹمنٹ ہے. ہم نے ویلکم کیا. آج میرے لیے بھی ایک جونیئر لا میکر کی حیثیت سے بہرحال ایک اہم دن تھا، ہسٹورک ایونٹ تھا سب کے لیے، پورے پاکستان کے لیے. ہم وہاں خود موجود تھے جب یہ ان کا جوائنٹ سیشن سے خطاب ہوا. پورا پاکستان خوش ہے چائنیز صدر شی جن پنگ صاحب کی یہاں آنے سے. ان کی 60 رکنی ڈیلیگیشن بھی ان کے ساتھ تھے، ان کی بیگم بھی آئی ہوئی تھی. میرے خیال میں یہ جو بھی متواتر یہ پورے ایم او یوز ایگریمنٹس مختلف اوقات میں سائن ہوتے رہے ہیں. اور آپ کو میں بتا دی چلوں کہ فارمر پریزیڈنٹ صدر آصف علی زرداری صاحب جو ہیں انہوں نے اس چیز کو بھی یقینی بنانے کے لیے ایک اسپیشل کمیٹی اپنے دور میں بنائی تھی کہ ایم او یوز ایگریمنٹس اور یہ سارے کانٹریکٹ ہم سائن تو کر لیتے ہیں، امپلیمنٹیشن جو ہے وہ کہاں جائے گی. اسپیشل کمیٹی انہی کے دور میں اور ٹائم لائن بھی ہونی چاہیے نا کہ یہ بالکل بالکل یا اگر ہوتے ٹائم پہ ٹائم لائن تو ہوتی ہے پلان کا حصہ ہوتی ہے. بالکل. تو میرے خیال میں یہ جو آج یہ 46 ارب ڈالرز کے حوالے سے جو پروجیکٹس ہیں یا جن کی ابھی انہوں نے کچھ کا افتتاح کیا، سنگ بنیاد رکھا، جس میں ون پاور تھا جمپیر جو میرے ضلع میں ہے، انرجی ڈیولپمنٹ اور دفاع کے حوالے سے میرے خیال جو بھی پروجیکٹس ہیں بڑی اہم ہیں. جہاں جہاں مقامی پولیٹیکل پارٹیز کی طرف سے یا لوگوں کی طرف سے ریزرویشن سے میرے خیال میں وہ ایسے نہیں کہ جن کو حل نہیں کیا جا سکتا. مل بیٹھ کر ان کو مختلف اسٹیک ہولڈرز کو آپ بیٹھ کر بٹھائیں گے مل کر، تو کلیکٹیو وزڈم کے ساتھ جب ہم اور آپ بڑھتے ہیں تو کوئی نہ کوئی راستہ نکل آتا ہے، اس کی کوئی بھی بات نہیں. لیکن میرے خیال میں یہ زبردست ہوا، وہ یہاں آئے اور انہوں نے علی محمد صاحب نے جو شاہ جی کے خوشی شاہ صاحب کے حوالے سے بات کی. میرے خیال میں پاکستان پیپلز پارٹی وہ پارٹی تھی، چاہے شہید ذوالفقار بھٹو کے زمانے میں یا محترمہ کیا، ہم نے اپنے ٹینیور میں سب کو اکٹھا لیا تھا. آپ کو یاد ہوگا کہ دعوتیں بھی ہوتی تھی تو اپوزیشن کے پورے سینیٹرز پورے ایم این ایز اس میں انوائٹڈ ہوتے تھے. اور یہی ہاں، لیکن یہ رسم ہم نے یہ لیکن نواز شریف صاحب نے بڑا اچھے طریقے سے انہوں نے ہوسٹ کیا. کل خود صدر آصف علی زرداری صاحب بھی آپ نے دیکھا ثقافتی پروگرام میں بھی ساتھ تھے، ڈنر میں بھی ساتھ تھے. لیکن ایک اچھی فضا میں ایک اچھے ایک شکل کے ساتھ ساری پارٹیز جس طرح سے آن بورڈ تھیں، ویلکم جس طرح سے. مجھے یاد پڑتا ہے سسی ظاہرہ جب یہ پارلیمنٹ اوتھ لے رہی تھی، شیخ صاحب کو بھی یاد ہوگا، تو شیخ صاحب جن پارلیمانی رہنماؤں نے فلور آف دی ہاؤس تقاریر کی اور اسپیشلی وزیر اعظم صاحب نے، تو یہ کہا گیا کہ کچھ ہمارے کور ایشوز ہیں جس میں اکانومی ہے، جس میں ٹیررزم ہے، اس کے اوپر کوئی سیاست نہیں ہوگی اور تمام سیاسی جماعتیں بیٹھ کے ایک قومی پالیسی بنائیں گی. تو آج اگر 2 سال گزر گئے، پہلے میں علی سے پوچھنا تھی 2 سال گزرنے کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ وہ قومی پالیسی والا انوائرمنٹ ہم اچیو کر پائے ہیں یا وہ صرف تقریریں ہی رہ گئیں اور ابھی بھی ہم جو ہے وہ مطلب آپ نے بڑا سخت سوال پوچھا. سال تو بیچاروں میں گزر گیا باہر سڑکوں پہ، اب دوبارہ سے شروع ہوا ہے. آج سے آپ گنے نا آپ کے 2 سالوں کی بات ہو رہی ہے، ان کے 2 سالوں کا بعد میں حساب لیتے ہیں. تو ڈرتے ڈرتے جواب دوں گا کہ میں سمجھتا ہوں پولیٹیکل پارٹیز اتنی میچور ہو چکی ہوئی ہیں کہ جو آپ کا جو نیشنل ایشوز ہیں اس پہ آپ نے دیکھا نا، یعنی کہ ابھی تو ہم چلو پارلیمنٹ میں بھی آگے سارا، لیکن جب ہم دھرنے پہ بھی تھے اس وقت بھی جو نیشنل ایشوز تھے اس میں یعنی کہ وی ور ایٹ لاگر ہیڈس. آج میں نے سنا میاں صاحب نے کہا خان صاحب کو کہ آپ کی وجہ سے دیر سے آئے ہیں. خان صاحب کو نہیں کہا، we were at loggerheads. لیکن 2 چیزیں ضرب عضب پہ اور اے پی ایس کے بعد جو حالات بنے اس کے بعد، اور اس کے ساتھ ساتھ جو کراچی جو آپریشن، یعنی کہ ہم تو ایک لحاظ سے ایکچولی تو نہیں لیکن پولیٹیکلی مرنے مارنے پہ تلے ہوئے تھے پی ٹی آئی اور نون لیگ، لیکن جب کراچی پہ آپریشن ہوا تو آپریشن پہ سٹانس ایک ہوا. میں جس طرف اشارہ کرنے کی کوشش کروں وہ یہ ہے کہ اگر پولیٹیکل پارٹیز کو کام کرنے دیا جائے تو پولیٹیکل پارٹیز آج اور میڈیا کا اس میں بڑا رول ہے، اتنے میچور ہو چکے ہیں کہ اب وہ پارٹی لائن پہ نہیں ایشوز پہ پالیٹکس کرنے کے لیے تیار ہیں. اچھا میں ذرا بریک لے لوں، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو شیخ صاحب آپ سے بھی میں یہی سوال پوچھوں گی کہ ظاہر ہے آپ میں جو کہہ رہی ہوں کہ ہم سیاسی طور پہ اکٹھے ہو جاتے ہیں بہت سارے مسائل جب ہم چاہتے ہیں، وہ مسائل جو اس ملک کی جڑیں کھوکھلی کر رہے ہیں ان پہ ہم اسی طرح سے سمبولک امپورٹنس کے طور پہ تو اکٹھے ہوتے ہیں، کیا ہم لیٹر اینڈ اسپرٹ کے طور پہ اس پہ عمل بھی کر سکتے ہیں یا نہیں، اور اگر کریں گے تو فائدہ ہوگا، نہیں کریں گے تو کیا نقصان ہونے والے ہیں، اس پہ بات کریں گے. اسٹے ود اس.
जी प्रोग्राम में फिर एक बार आपको खुश आमदीद कहेंगे। और ब्रेक पर जाते हुए अली मोहम्मद कह रहे थे कि बहुत सारे ऐसे वाक़यात हुए जिसके बाद जो सियासी जमातें हैं उन्होंने तहिया कर लिया, और अभी भी वो कह रहे हैं अगर काम करने दिया जाए तो काम हो सकता है। फौजी अदालतों की तरफ ज़रा शेख साहब एक नज़र दौड़ा लें। आज जो चाइना के सदर उन्होंने वॉर ऑन टेरर के ऊपर भी पाकिस्तान को एक मुकम्मल सपोर्ट की इंतहा नहीं कराई। उन्होंने कहा कि जिस तरह के हालात से पाकिस्तान दो चार है ताउन जारी रहेगा, लेकिन हमारे इदारे अगर एक दूसरे की अकल पे सवाल करते रहेंगे और दूसरा इदारा ये साबित करने की कोशिश करता रहेगा कि मैं ज़्यादा विजन रखता हूँ, इसे मैं इदारों की बात कर रही हूँ, मैं शख्सियात की बहस में नहीं पड़ती, तो क्या इससे इस कॉज को नुकसान पहुँचेगा? देखिए मैं इसमें ज़रा थोड़ा सा अपने आप को ज़रा मुख्तसर रखूँगा ज़रा एक हद तक, ठीक है, क्योंकि कोर्ट का मामला है, कोर्ट का मामला है, और वो भी कोर्ट भी सुप्रीम कोर्ट, इनकी तो खैर है, जिसको मर्जी जो मर्जी कह दें, वकील इनके घर के जो मर्जी करें। मैं ये सजेस्ट करूं कि ये जो अमेंडमेंट हुई थी ये पार्लियामेंट में की, और पार्लियामेंट अदारा है जो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट कर सकता है, लॉ अमेंड कर सकता है। आप डिफाइन कर सकते हैं, आप उसकी तशरीह कर सकते हैं किसी चीज़ को। और फिर मैं इससे पहले भी अर्ज कर चुका था कि उसमें बहुत सारी मसाइल थे। ये नहीं, मैं किसी को ये नहीं कह रहा, मेरे ख्याल में आप सॉरी आप एक ज़रा सीनियर पार्लियामेंटेरियन पार्टी, मैं सिर्फ एक छोटे जो आपने बात बोली है, क्या तशरीह करने का इख्तियार सुप्रीम कोर्ट के पास है? हम बहुत सारे इश्यूज में कहते हैं कि उनके पास है। जी बिल्कुल ठीक है, लेकिन जहां एक नेशनल कॉज है, जहां पे एक नासूर से आपने जान छोड़ी, अब ये मैं किसी को खुश करने के लिए नहीं कह रहा, ये मैं हकायक बयान कर रहा हूँ। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो कोई छोटा सा नाम नहीं है, मतलब वो ये नहीं है कि ठीक है जी सड़क के ऊपर एक खातून को आपने शहीद कर दिया, आम भी हो तो आप उसका कुछ तो करते हैं। पूरे रीजन की दुनिया की बड़ी लीडर, आप अंदाजा कीजिए कि आज 7 या 8 साल हो गए उनकी शहादत को, 8 साल हो गए और केस डिसाइड नहीं हो सका। प्रोसिक्यूटर उसको शहीद कर दिया गया, दूसरा प्रोसिक्यूटर वहां पे जाने को तैयार नहीं सलमान था। तासीर का केस आपके सामने जी मैं वो तो इसके साथ जुड़ा नहीं हुआ ना, मैं तो वो बात कर रहा हूँ ना कि मैं बात कर रहा हूँ सलमान तासीर का, तो बंदा पकड़ा गया, वो सारा कुछ हो गया, लेकिन वो इसको दूसरा रंग दे दिया गया। मैं तो उसकी बात को दहशतगर्दी की बात कर रहा हूँ, नजर हुई वो, और क्यों ना हुआ उसका केस डिसाइड। कोई साहब वहां पे उस कोर्ट में लगने को तैयार नहीं थे, उनको थ्रेट्स आती थी, पेश कोई नहीं हो रहा था, कोई नहीं हो रहा था। सुन कोई नहीं रहा ये था। बताएं जहां पे आपका ये आलम हो और आप पे प्रेशर हो और वो लोग जेलें तोड़ तोड़ के भाग जाएं और हम फिर उलझते रहें कि जनाब हुकूमत केपीके की है, लिहाजा जनाब ये पीटीआई तो बिल्कुल इसमें नाकाम हो गई, हम उल्टी बहस में पड़ते रहे। लेकिन अब वो अपना काम करते ये रहे। बहस वो छेड़ रहे हैं, वो खोल रहे हैं लोग जो दहशतगर्दी के भी बहुत खिलाफ है, जो बार एसोसिएशंस हैं, जो बड़े पढ़े लिखे लर्नर लोग। देखिए मैं फिर वो बात फिर वही आ जाएगी कि वो किसी के अगर इंटरेस्ट को ठेस पहुंचती है तो लामहला आवाज तो उठेगी, शोर तो मचेगा। अब यहाँ पे ये ठेस पहुंच रही है। जरा ये मैं जो अर्ज करने जा रहा हूँ ना, ये कोर्स को मुस्तकिल कोर्स नहीं थी, ठीक है, आपको वक्त दिया गया था 2 साल कि भाई आप बैठिए, बैठ के जो अमेंडमेंट करना चाहते हैं, जो बेहतरी लाना चाहते हैं वो बेहतरी ले आइए, अपने आप को इतना मजबूत कर लीजिए, इस सिस्टम को इतना मजबूत कर लीजिए, जो आपका विटनेस लॉ है उसको आप मजबूत कर लीजिए, तो उसके बाद इस कोर्स पार्लियामेंट में 2 साल दिया आपको। अच्छा, ये जो इस तरह के मामले हैं, पहले भी इसको विड्रॉ कर सकते हैं, इस तरह के हदीस नहीं है कि आप उसको खत्म नहीं कर सकते। इस तरह के जो मामले ससी वो ज़ाहिर रिफ्लेक्शन है कि आपके कौमी इदारों में कितनी हम आहंगी है। जैसे वो कह रहे हैं ना कि एक नेशनल कॉज था, तमाम जमातों को, आपकी जमात को बहुत ज्यादा इशू था, रजा रब्बानी साहब की आंखों में आंसू भी आ गए, बहुत तकलीफ हुई, सबने कहा 13 साल पहले कत्ल किया है या दहशतगर्दी की है, वो जेल में बैठा हुआ है, आप में इतनी जरूरत नहीं है कि आप उसको सजा दे सकें। अब ये जो बहस है ये क्या मैसेज देती है दुनिया को, वो दुनिया जो चाहती है कि पाकिस्तान दहशतगर्दी की जंग जीत जाए? मेरे ख्याल में एक बहुत बड़ा मुश्किल फैसला था, ज़रूर हमारी पार्टी भी उसमें बैठी और मियां नवाज शरीफ साहब के साथ उन्होंने ये भी एक कलेक्टिव विजडम के साथ जो फैसले किए गए। हमारी फ़ौज, कल मैंने सेनेट में अपनी पहली स्पीच की थी, उसमें मैंने यही कहा था कि एक दौर था जब हमारे फैमिली मेम्बर्स को भी मिलिट्री कोर्ट से, मेरी वालदा खुद शी वॉज ओनली 17 ईयर्स ओल्ड जब उनको मिलिट्री कोर्ट से उनको 1 साल की सज़ा हुई और शादी भी नहीं हुई थी,
اور میرے والد صاحب مسنگ پرسن تھے کافی مہینوں تک ضیاء کے دور میں. میرے چچا 9 سال تک رہے کوٹ لکھپت میں. ہمارے بچپن ہم نے جیلوں کے باہر بیٹھ کر پنجاب کے جیلوں اور پنڈی کے ہم نے اپنے بچپن ایسے ہی گزار دیے ہیں. اور ہمارے رہنما شہید ذوالفقار علی بھٹو یا اس قسم کی جو شہادتیں ہوئیں انہی ادوار کی نشانیاں بھیانک یادیں ہیں. ہمارے لیے یہ فیصلہ کرنا بہت ہی مشکل تھا, لیکن ہم اور آپ کہتے ہیں کہ فوج جو ہے وہ سرحد کے پاس ہی رہے تو زیادہ بہتر ہوتا ہے. لیکن اس وقت جو جیسے انہوں نے کہا خود چائنیز پریزیڈنٹ نے کہ گیم چینجر ہے ضرب عصب, اور ہم بھی سمجھتے ہیں. اور میرے خیال میں ایک سبجوڈس میٹر ہے, اس پہ زیادہ تو میں نہیں کہہ سکتی, لیکن ملٹری کورٹس کا فیصلہ اس کے لیے ہمارا حصہ بننا اتنا آسان نہیں تھا. لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ دہشت گردی فقط ایک قسم کی نہیں ہے, وہ وانا اور وزیرستان خیبر پختونخوا میں بھی ہے, تو وہ کراچی میں بھی ہے, وہ لاہور میں بھی ہے, پنجاب کے صدرن ایریاز میں بھی ہے, مشرومز کی طرح بڑھ رہی تھی. لیکن اس میں کافی فائدہ پہنچا ہے. کوارڈینیشن اگر بہتر بنائی جائے انٹیریئر منسٹری اور افواج کی طرف, لیکن ہماری افواج نے بڑی قربانیاں دی ہیں. لیکن ہماری عدلیہ کیا کرے؟ ہماری افواج نے بہت قربانیاں دی ہیں, خاص کر اس دہشت گردی کی جنگ میں. میرے خیال میں ایکسٹریمزم اور ٹیررزم کے حوالے سے ابھی جو بھی اسٹیپ لیے گئے ہیں, عوام ان کے پیچھے کھڑی ہیں, پولیٹیکل پارٹیز پیچھے کھڑی ہیں. ملٹری کورٹس یہ مشکل فیصلہ ضروری, لیکن جب ریزلٹس آنے شروع ہو جائیں گے میرے خیال میں اس میں پھر کسی کو بھی یہ نہیں ہونا چاہیے آسمان جہانگیر. وہ ریزلٹس آئیں گے نا سسی, وہ تو دیر سے آئیں گے. جب پاس میں ایسا ہوا تھا یہ رزلٹ آنا کہ اناؤنس کر دی گئی, کچھ دہشت گردوں کو سزا دے دی, ملٹری کورٹ سے اور کیا رزلٹ آنا تھا؟ اس کے ہم ہی ڈسے ہوئے نا انہی ادوار سے, ہماری پارٹی اور ہم جیسے لوگ ہی ڈسے ہوئے. لیکن یہ میں بات بتاؤں کہ ان ادوار میں کچھ لوگوں کو پھانسیاں اور ایسی ہو گئی جو بعد میں پتہ چلا یہ غلط تھی. اس وجہ سے کچھ لوگ جو سول سوسائٹی سے وہ سمجھتے, لیکن میں سمجھتی ہوں کہ یہ کیونکہ میں کہتی ہوں یہ سب نے مل کر فیصلہ کیا ہے. ہمیں ٹرسٹ کرنا پڑے گا ہماری فوج پر, اور یہ بہتر رزلٹ آئے گا. دیکھیں بات یہ ہے نارمل, اور جو آپ کے ڈکٹیٹرز کی کورٹس ہیں ملٹری کورٹس, اس میں بہت زمین آسمان کا فرق ہے. اس میں یہ جو کورٹس جب بنائی گئیں, اگر تھوڑا سا اس کو تھوڑا سا اسٹڈی کر لیں آپ, تو اس میں صرف اور صرف وہ کیسز تھے جو دہشت گردی کے ساتھ منسلک تھے. وہ کیسز اتنے نامور قانون دان ہیں, آپ کا خیال انہوں نے اسٹڈی نہیں کیا؟ they don't understand it. کانفلکٹ آف انٹرسٹ. میں نے مطلب لفظوں میں آپ سے بتایا, میں کسی کے ساتھ بحث نہیں کرنا چاہتا, میں کسی کے ساتھ اس کے جذبات کو مجروح نہیں کرنا چاہتا. میں تو صرف آپ سے یہ عرض کر رہا ہوں کہ اگر آپ اس کو دیکھ لیجئے تو یہ صرف کیسز جو تھے, یہ کیسز تھے آپ کے جو دہشت گردی کے کیسز تھے. پھر اب مینیپولیٹ کیا جاتا ہے, اس کو غلط رنگ دیا جاتا ہے, جیسے آپ سسی کہہ رہی ہیں, اس میں کوئی شک نہیں. کوئی بنیادی حقوق کی علی بحث آ گئی اس معاملے میں بھی, اور دیر سے آئی. جب امینڈمنٹ ہو چکی, جب پوری قوم کو پارلیمنٹ نے یہ میسج دے دیا سیاسی اختلافات کے باوجود کہ اس معاملے پہ کوئی سیاست نہیں ہوگی, پھر یہ بارز کا اتنا ایکٹیو ہونا کیا ہے؟ دیکھیں میں تو سیاست دان سے پہلے ایک وکیل ہوں, میں خود وکیل ہوں, میں فخر کرتا ہوں اپنی وکالت پہ, اپنے کالے کوٹ اور کالی واسکٹ پہ, آئی ٹیک پرائڈ ان اٹ. لیکن میں اپنے بھائیوں سے جو یہ بات کرتے ہیں ان سے یہ سوال ضرور کروں گا کہ جب آرمی پبلک سکول میں ہمارے بچوں کو چہروں پہ گولیاں ماری گئیں, تو جب ہماری نارمل کورٹس, اور میں یہ بھی آپ کو کہہ دوں کہ اس پہ کورٹس کو بھی بلیم کرنا مناسب نہیں ہے, کیونکہ کورٹس جاتی ہے آپ کی لاء پہ. بالکل ٹھیک ہے, اگر کوئی گواہی یا شہادت دینے کے لیے تیار نہیں, اور اس میں لوگوں کا بھی قصور. پلیز مجھے کمپلیٹ کرنے, پلیز لیٹ می کمپلیٹ, گیو می کپل آف منٹس ذرا. لیکن آپ بولتے رہے, میں سے یہ کہہ رہی کہ آپ کی کورٹس نے کیا کیا کرمنل جسٹس سسٹم کو امپروو کرنے کے لیے؟ دیکھیں عدالت جاتی ہے ایویڈنس پہ, ٹھیک ہے, اور ایویڈنس لائے گا کوئی انسان, اس انسان کی زندگی کی کیا ضمانت ہے, ٹھیک ہے. تو وہاں پہ آپ کا سسٹم بریک ڈاؤن ہو گیا نا. میں خود وکیل ہوں, لیکن آپ کا مقصد کیا ہے؟ کیا وکیلوں کی وکالت چلتی رہنی چاہیے؟ کیا کورٹس چلتے رہنے چاہیے, یا انصاف ملنا چاہیے؟ انصاف ملنا چاہیے. سب سے پہلا کام اسٹیٹ کا کیا ہوتا ہے؟ کوریڈور موریڈور نہیں, اسٹیٹ کا کام, سب سے پہلا کام ہے لوگوں کو سیکیورٹی دینا. جب تک سیکیورٹی نہیں ہوگی, کچھ لوگ ابہام پیدا کر رہے ہیں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جن کو سزا, مجھے بتاتے ہیں آپ وکیل ہیں, میں آپ سے جو جاننا چاہتی ہوں, مجھے یہ بتائیں سیکیورٹی نہ ہو, یہ جو کچھ بھی نہیں ہے نا آپ کے لیے سب سے پہلے ملک کی سیکیورٹی سب سے پہلے, کل کو آپ کے چائنیز کے ساتھ خدا نہ خواستہ کوئی حادثہ ہو جاتا ہے, who is responsible for that؟ اس کے لیے ہماری سری لنکن ٹیم پہ حملہ ہوا تھا, آج تک واپس انٹرنیشنل کرکٹ ہم نہیں لا سکتے. میں یہ بلیک کافی پی رہا ہوں, تلخ ترین چینی بھی نہیں ڈالتا اس میں, ایسے ہی یہ کڑوے گونٹ ہم سب کو پینے پڑیں گے پاکستان کے لیے کم از کم 2 سال. نہیں اس میں دیکھیں نا, میں جو دونوں سے پوچھ رہی تھی نا آپ دونوں سے, وہ یہ کہ اگر
कुछ तो अली लोग इसमें कंफ्यूज कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि जिनको सजा हो गई मिलिट्री कोर्ट से वो हद पे आकर है और उनके पास शायद उस सजा को चैलेंज करने का हक नहीं। क्या ये दुरुस्त बात है? क्योंकि जो अमेंडमेंट हुई थी उसमें दुरुस्त है। तो क्या ये बुनियादी हकूक की खिलाफ वर्जी नहीं है? नहीं, देखिए ना, मैं फिर वो कहाँ पे अपील कर सकते हैं? वो जाएगा मिलिट्री कोर्स की सजा के, वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के पास, ओके, वो उनके पास जाएगी अपील उनकी। अब देखें, मैं यही आपको कह रहा हूँ कि जो आपके हालात थे 13 साल से मुजरमाना गफलत कि आपने उनको पनपने का मौका दिया, आपने उनको फैलने का, मजबूत होने का, ताकतवर होने का मौका दिया, किन्होंने? जो आपस में आपकी हम सब ने दिया जी, हमारे मीडिया ने ग्लोरीफाई किया, सबने दिया। यस, देखो ना, अब ये पीपल्स पार्टी का बड़ा स्ट्रॉन्ग स्टैंड था कि इनके साथ आपको बात नहीं करनी चाहिए, लेकिन जब सब जमातों ने मिलकर बैठ के बात की तो इन्होंने भी सब ने एक पे एग्रीमेंट किया, ओके अगर बात करना चाहते हैं कर लें आप, लेकिन वो बात नहीं आए। फिर उसके बाद अफवाज पाकिस्तान ने उनके खिलाफ एक ज़रब अज़ब शुरू किया, ऑपरेशन शुरू किया। अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है, बहुत अच्छा है, और देखें आप काफ़ी हद तक काबू पाया गया, उनको मतलब मारा भी गया उनको, लेकिन इसके बावजूद भी वो इतने फैल फूल गए हुए थे कि वो मेरे ख्याल में शायद उनको इस बात का डर खौफ ही नहीं था। अब मैंने पहले भी आपसे, एक शख्स जिसने 13 साल पहले या 14 साल पहले एक क्राइम किया और जेल में बैठा हुआ और उसको पता है कि मैं बैठा हूँ, मुझे कुछ कह ही नहीं सकते, मैं कोर्ट में जाता हूँ, लंबी लंबी तारीखें मिल जाती हैं। अच्छा, वो तो आप बुनियादी इंसानी हकूक की जो तंजीमें बात करती हैं ना, उनको मैं फ्रैंकली एक मशवरा मुफ्त का दे देता हूँ बैसित वकील जो मुफ्त के मशवरे नहीं देते। लेकिन अल्लाह की हदूदों को ना छेड़ें, अल्लाह की हदों को ना छेड़ें। अल्लाह का ये कानून है कि जिसने कत्ल किया उसने कत्ल होना है, ठीक है जी। क़िसास का बदला क़िसास ही है। खुदाई कानून, कुरान के कानून को ना छेड़ें। अपनी जो आपको जो बाहर से फॉरेन फंडिंग होती है उस पैसे को हलाल करने के लिए आप पाकिस्तान की बुनियादों को हिला रहे हो। यार ये बंदे देखें, दुनिया में जुल्म क्यों होता है? जुल्म इसलिए नहीं होता कि जालिम बहुत ताकतवर होते हैं, बहुत ज्यादा होता है। जालिम हमेशा कम होता है और जालिम अंदर से डरपोक भी होता है। लेकिन जो हक परस्त होते हैं वो आपस में बटे होते हैं, आपस में सर बटे होते हैं। थोड़ी सी अली को मैं पूरा करना चाहता हूँ, मैं आपको एक चीज देना चाहता हूँ, मैं प्लीज मैं अपनी बात पूरी, इंसान के लाने में लायक ही नहीं, मैं अपनी बात पूरी करूँ। देखें, जिसने दहशतगर्द जो है ना अपने एजेंडे में वो बिल्कुल यकता है, मिल के खेल रहे हैं पूरे पाकिस्तान। ऐसा नहीं है कि पख्तूनख्वा में या फाटा में दहशत गर्दी करने वाला बंदा या बलूचिस्तान में बलोच के नाम पे हिंदुस्तान से पैसे लेके पाकिस्तान की बेखनी करने वाला दहशत गर्द, ये अलग, दे आर वन। और हम आपस में इन चीजों में जो है बटे। ओ जी, इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी हो रही है। इंसानी हकूक उस दिन के अंदर थे जब मेरे बच्चों को पेशावर में चेहरों पे गोलियां मारी जा रही थी। दिसंबर से अब तक आगे वापस आते सर इस पे शेख साहब, इसको अगर हम जो अपना ही कानून है, जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है, अगर हमें ये देखें कि इन बार्स ने कितनी एफर्ट की, जो वहाँ पे लकूनाज है उनको ख़त्म करने के लिए, पार्लियामेंट ने क्या किया, हमारी आला अदलिया ने क्या किया, वो जो रिफॉर्म्स और आज़ाद जुडिशरी की बात हो रही थी उसने, ये अली का सवाल वैलिड है कि इंसाफ कितनी तेज़ी से और किस हद तक पहुँचाया है, इस पर बात करेंगे। और क्या हम दुनिया को ये मैसेज दे पाएंगे कि हम इस पर इकट्ठे हैं या नहीं। स्टे विद अस। जी, प्रोग्राम एक बार फिर आपको खुशामदीद कहेंगे। अब ये मामला हल कैसे होगा अली? कानूनी तौर पे बता दें कि क्या अगर तो ये वो चाहें तो ये नल एंड वाइड हो जाएगी मुत्तफिका करारदाद दोनों ऐवानों की? लेकिन सुप्रीम कोर्ट में है, अब सुप्रीम कौन है? ऑब्जेक्टिवली स्पीकिंग अब सब जुडिस हो गया, लेकिन सुप्रीम कोर्ट को बिल्कुल इख्तियार है, पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत है, बिल्कुल तशरीह कर सकती है। लेकिन ऑनरेबल जजेस जो वहाँ पे बैठते हैं, लर्नड जजेस जो बैठते हैं, हाई कोर्ट से होके आते हैं, उनको पता है पाकिस्तान की ज़रूरत क्या है, उनको ये भी पता है कौन सा बंदा किस मकसद के लिए सुप्रीम कोर्ट आया है, उनको पता होता है कि जेन्युइन रिलीफ सीकर है या उसके अपने सेल्फ इंटरेस्ट है। मैं समझता हूँ जो भी फैसला होगा पाकिस्तान के लिए बेहतर ही होगा सुप्रीम कोर्ट। अच्छा, मैं बड़ा सख्त एक जुमला सख्त मुझे इस वजह से लगा कि हमारी अदलिया पे सस्सी बहुत बार ये इल्ज़ाम लगा, और आपकी जमात के साथ क्योंकि अदलिया की खास मोहब्बत है तो आपकी जमात ये ज़्यादा कहती है कि अदालतें जब नजरिया ज़रूरत के तहत फैसले, एक नजरिया ज़रूरत वो है जो किसी शख्स को फ़ायदा पहुंचाना होता है, और ये होता रहा है माजी में, हमारी अदालतें करती रही हैं। अब इस कौम को, इस रियासत को फ़ायदा पहुंचाना है,
इस ज़रूरत को अदलिया मलहूज रखेगी इस तरह के हसास मामले को हल करने के लिए? मेरे ख्याल में अदलिया इस हवाले से इतना इर्तिकाई सफ़र करके आई है, वो अपने ज़रूर तजुर्बात से उन्होंने भी हासिल किया है। अभी जो हम टीम देख रहे हैं अदलिया में, उससे काफ़ी कुछ, हालांकि हमने बहुत कुछ हम विक्टिम रहे हैं अदलियाती फैसलों के माजी में, लेकिन माजी की फ़ौज और अदलिया को एक तरफ रखते हुए नई बात के लिए नए ख्वाबों के साथ अगर बढ़े, नए एक सिस्टम देने के लिए, तो इस वक्त की फ़ौज और अदलिया से हमारी उम्मीदें हैं। मेरे ख्याल में वो सही तशरीह करने की पोजीशन में बिल्कुल ही हैं, और इस हवाले से जो भी फैसला करेंगे वो काफ़ी दूर रस्मी होगा। और फिलहाल जो हालात हैं पाकिस्तान के, उस हवाले से जरूर देखेंगे, सोचेंगे कि दहशत गर्दी के हवाले से ये एक अजदहा सामने मुंह फैला के खड़ा हुआ है, उसको करने के लिए कुछ मुश्किल फैसले जरूर करने पड़ेंगे। लग रहा है आपको फौज को भी आगे आना पड़ेगा। दूसरा पहलू भी देख लेना। अच्छा, मैं सॉरी एक छोटी सी बात जो आपसे पूछना चाहती भूल गई थी। विफाक क्योंकि अब सुप्रीम कोर्ट के पास इस इस्तदा के साथ गया है कि इसको सपोर्ट किया जाए, और ये जो उन्होंने स्टे दिया सजाओं पे, तो ये जो विफाक का किरदार है, विफाक बार्स वालों के साथ भी तो बात करें ना, जो सुप्रीम कोर्ट। वफाक का उसका कोई ताल्लुक नहीं है, मतलब किसी के साथ बात करे या ना करे, बात ये तो उनका अपना इंटरेस्ट है ना, बाहर का हो या किसी इंडिविजुअल का हो। वफाक ने तो अपनी जिम्मेदारी करनी है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि अगर फ़र्ज़ कीजिए अभी वही तो वो केस, चूँकि हमें उसको डिस्कस ही नहीं करना चाहिए, लेकिन चूँकि ये पार्लियामेंट के अंदर हुआ है, जॉइंट सेशन में हुआ है, ये मजलिस शूरा ने किया है, तो उसमें मेरा ख्याल है कि देखना चाहिए कि जिसका फ़ायदा मुल्क को हो, आवाम को हो, ज़रूर उस पर करना। मैंने पहले भी आपको किया कि पता नहीं, मुझे नहीं समझ आ रही क्यों किया जा रहा है, क्यों इस पे इतना। सर पता कराए ना, ये मतलब बड़ी बात है ना, आपकी मजलिस शूरा एक फैसला करती है, तो कैसे पता कराया जाए, लेकिन क्या फायदा? मैं एक बात करते हुए अपनी बात को यहाँ पे छोड़ना चाहता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है, अदालत उज़्मा, इस बात को लाजमन मलहूज़ खातिर रखेगी, देखेगी कि ये जो लॉ अमेंड हुआ था, पूरी कौम की नेशनल विल थी इसमें, और वो हालात भी मद्देनजर रखें जिन हालात में ये हुआ पास, और ये इसको भी देखेगी। ये मैं बात थोड़ी सख्त करने लगा हूँ, बहुत से लोगों को ये तकलीफ पहुंचेगी। अदालत उज़्मा ये भी इंशाल्लाह देखेगी कि ये जो लोग आए हैं, ये इंडिजिनस हैं या पीछे से किसी ने भेजा है इनको। ठीक है, ये एक सवाल है वैसे जिसके जवाब में ये कह रहे थे, इन सवालात के जवाब किसने ले रहे हैं? ये हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप का काम है कि वो पता करें कि यहाँ पे बड़े लोग बैठे हैं जो पाकिस्तानियत की बात करते हैं, लेकिन यात्रा उनकी हमेशा हिंदुस्तान और लंदन में होती है। करना चाहिए, हमें इसको अदलिया में छोड़ना चाहिए। ठीक है, अगर अच्छा आखिर में मैं आप तीनों से जानना चाहिए, अली मोहम्मद से, क्योंकि इन्होंने जाना थोड़ा सा जल्दी, इसलिए मैं पहले इनसे पूछ लूं कि 246 आज इंतखाबी मुहिम जो है वो खत्म हो रही है, तो क्या सवाल ठीक नहीं बनता? मैं ये समझता हूँ उम्मीद ना पूछूं इनसे, इतना इन्होंने हाइप क्रिएट की हुई है, एक अच्छा रिजल्ट आएगा, एक कंपटीशन होगी, एक सही अच्छी फाइट होगी। अदालतें माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आज़ाद हैं, रेंजर्स वहाँ पे मौजूद हैं। मैं समझता हूँ कि जितना हो सकता है ठीक ठाक इंतजाम हुआ है। आई होप कि इंतजाम इलेक्शन के दिन तक, रिगिंग फ्री इलेक्शन होने का, इलेक्शन के दिन तक ये मेंटेन रहे, और सब पॉलिटिकल पार्टीज के जो वर्कर्स हैं, जो कराची अजीजाबाद के NM246, उसमें मैं ये कहना चाहता हूँ कि फिर आप ये गिला ना करें। आज इमरान खान आ गए, मौका आपको दे दिया, अगर आप तंग हैं जुल्म से निकल आए, नहीं तंग है तो रहे, अगर खुश हैं अंधेरे में बैठे हैं जुल्म। शेख साहब पहले मैं आपसे समझना चाह रही हूँ सवाल क्यों नहीं बनता, पहले तो मुझे इसलिए नहीं, मैं ज़ाती तौर पे देखें, मैं आप ज़ाती तौर पे ये मुझे तो यकीन कीजिए यूँ लग रहा है जैसे एक जंग का समा रोज़ाना की बुनियाद पर, और इसका मैं गिला पहले भी एक दफ़ा कर चुका हूँ, फिर दोबारा कहूँगा, इसमें मीडिया का बहुत रोल है कि किसी को छींक भी मारता है तो मीडिया उसको ला के यहाँ पे अपनी स्क्रीन पे दिखा देता है कि जनाब 246 एक बाई इलेक्शन है यार, और पाकिस्तान में कितने बाई इलेक्शन हुए हैं, तो अब उनको क्यों इतना ज्यादा, मतलब आपने सर मीडिया को क्यों आप कह रहे हैं? एमक्यूएम ये कह रही है कि 23 को आप एक नई एमक्यूएम का जन्म देखेंगे, हम क्या करें? इमरान इस्माइल पे हमले होते हैं, कोई उनको निहारी तक नहीं खाने देता, वहाँ पे खौफ की फिजा है, जरूरी आपने वहीं से निहारी खानी है, कहीं और से खा लीजिए इलेक्शन के बाद, लेकिन यानी आपने उनको रोकना नहीं है जो वहाँ पे कानून हाथ में लेते हैं। आपकी जमात की बड़ी जिम्मेदारी। अच्छा वैसे ये तो वो ताउन कर रहे हैं, नहीं आप क्यों ताउन कर रहे हैं जमात इस्लामी का? वैसे अच्छी जमात है, इनकी जमात है, हमारी ये फिर इकट्ठे इलेक्शन लड़ लेते हैं अगर वो इनकी अपनी जमात है जमात इस्लामी,
तो इनकी ससी पीसफुल होगा। अल्लाह करे। मैं समझती हूँ कि एक तो हमारी सिंध हुकूमत में बहुत बड़ी जिम्मेदारी, वो कोशिश कर रहे हैं, कायम अली शाह साहब, रोज मीटिंग्स होती हैं, कोऑर्डिनेशन बेहतर हुई है, लेकिन सबको फेयर मौका मिलना चाहिए। और ये इन्होंने तो कहा जलसे में बत्तियां जो हुई वो भी आपकी हुकूमत ने साजिश की। कराची के मैंडेट पर डाका पड़ता रहा है, जिसको इसके लिए हमें आगे आना पड़ेगा। ये एक अगर फेयर इलेक्शन हुई तो नतीजा खैर से हो सकते हैं, लेकिन मैं ये जरूर कहना चाहूंगी कि ये पुरअमन होना चाहिए। कराची के लोग बाशऊर हैं, वो समझते हैं कि ये चीजें कहाँ जा सकती हैं, अगर वहां नहीं गई तो उसका जो एंड रिजल्ट क्या हो सकता है। की बातें मैं कल लेकिन पुरअमन होना चाहिए ये, और सिंध गवर्नमेंट की पूरी कोशिश है कि ये बेहतर, ये सिंध हुकूमत की पूरी कोशिश है कि ये पुरअमन हो। तो हमारा फोकस इसमें है कि लोग अपने दिल और दिल से जाकर फेयर तरीके से और एक ट्रांसपेरेंट। आपने कोई साजिश की थी वैसे इनके जनरेटर की तारें ही कहते हैं? कभी भी नहीं। इनको क्या जरूरत है, जिनके साथ इलेक्शन है उन्होंने नहीं करना, कभी भी नहीं। तो आप अगर इनको नहीं पड़ी तो सिंध हुकूमत का नाम क्यों ले रहे थे आपके तर्जुमान भी? बड़ी संजीदगी से चीजों को देख रही है। हमारा ये है कि पुरअमन हो जाए, पुरअमन हो। और चले आप तमाम लोग जो हैं वो देखिए अब क्या डिफाइन होता है। नई एमकेएम आती है, नई तहरीक इंसाफ या नया कराची 23 को, ये तो फैसला हो जाएगा। बहुत शुक्रिया शेख रुहेल अस्कर साहब, अली मोहम्मद खान, ससी पुलिस, आपका भी। नाज़रीन आज के लिए इतना ही, कल इंशाल्लाह फिर मुलाकात होती है। पाकिस्तान के हालात जिस तरफ जा रहे हैं उसमें हमारा सियासी तौर पर मैच्योर होना बहुत ज़रूरी है, और उस मैच्योरिटी के साथ ही अगर हम फैसले करें तो नतीजा बेहतर आएगा। बहुत सारा ख्याल रखिए अपना। खुदा हाफिज़।